जी नाज़रीन मोहतरम, एक दफ़ा फिर मैं सैयद फवाद अली शाह आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इराक का जो कॉन्फ्लिक्ट गुजरा था, इसकी कहानी क्या है, इराक जंग क्यों हुआ। तो नाज़रीन मोहतरम, इराक का जो वाक़या था कि अमेरिका इंतज़ामिया ने सदर बुश की निगरानी में ये फैसला कर दिया है कि इराक जो है वो बड़े पैमाने पर तबाही का असला तैयार कर रहा है, जिसे वो जो पुरअमन दुनिया है उसके ख़िलाफ़ भी वो इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि अमेरिका के लिए सद्दाम हुसैन और जो मशरक़ी जो इसका जो इत्तेहादी है वो अमेरिका के सलामती के लिए ख़तरा महसूस हो रही थी। अमेरिका समझती थी कि ये सद्दाम हुसैन ये जो है ये दुनिया में हमारी मफादात के लिए एक ख़तरा हो सकता है और हमारे जितने भी इत्तेहादी ममालिक इसके लिए ख़तरा हो सकता है। अगर इराक के पास एटमी ताकत आ गया तो फिर इराक जो है ना एक मशरक़ का सुपर पावर मुल्क भी होगा और इससे हमारे मफादात को शदीद नुकसान पहुँचेगा और इसराइल को धमकाना इसके लिए आसान हो जाएगी। तो इस तरह नाज़रीन मोहतरम, इराक की जो सदर था सद्दाम हुसैन वो दुनिया में जो अमरीकी मफादात के लिए मुश्तरका तौर पर ख़तरा महसूस हो रहे थे। ख़ुसूसी तौर पर मतलब वो अरब दुनिया में जो है ना वो अमेरिका मफादात के लिए ख़तरा थे और इसी ख़तरा से निमटने के लिए इन्होंने तबाही के असला का ड्रामा बनाया और इन्होंने दुनिया के सामने ये पेश कर दिया कि इराक बड़े पैमाने पर एक ऐसा तबाही का जो असला है वो बना रहा है जिसे वो पुरअमन दुनिया के खिलाफ भी इस्तेमाल कर सकता है, जिससे बेगुनाह लोगों को ख़तरा होगा। क्योंकि हकीकत में इराक जो है ना अपनी सलामती के लिए यही असला और यही जो एटमी प्लांट जो है वो तामीर करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इसके पीछे भी अमेरिका ने अपनी जो खुफिया एजेंसी CIA और जो इसराइली मिलिट्री इंटेलिजेंस एजेंसी है मोसाद, इन्होंने इसका सुराग लगाया और इन्होंने जो धोखाधड़ी से इस एटमी प्लांट को जो है ना ख़त्म किया। क्योंकि तारीख़ी हवाले से अगर हम देखें तो बहुत शवाहिद हमें ये बताती है कि मोसाद एक ऐसी एजेंसी है, इसराइल का एक मिलिट्री एजेंसी है जो दुनिया में धोखाधड़ी पर ज़्यादा मशहूर है और अपने जो मकासद को हासिल करने के लिए वो हर हद तक जा सकती है और धोखाधड़ी में वो मास्टरमाइंड है, इन्होंने PhD कर दिया है। यानी मतलब अपनी मकासद हासिल करने के बाद फिर वो मुतल्लिका जो फ़र्द है या जो मुतल्लिका जो जिसको इस्तेमाल किया गया है उसको फिर वो नेस नाबूद करते हैं। तो अमेरिका मफादात के लिए तो दुनिया में ख़तरा तस्वर हो रहा था कि इराक के पास से एटमी सलाहियत अगर आ गई तो फिर ये अमेरिका मफादात के लिए दुनिया में ख़तरा हो जाएगा और अमेरिका की कोशिश थी कि हम एक ऐसा ड्रामा दुनिया के सामने पेश करें ताकि दुनिया को वाज़ेह हो सके कि इराक बड़े पैमाने पर तबाही का एक असला तैयार कर रहा था। तो अमेरिका को जो ख़तरा था और इराक पर जो हमला और कब्ज़ा जमाने की जो वजूहात थी, सबसे बड़ी वजह यह थी कि अमेरिका चाहती थी कि इसराइल को हम सद्दाम हुसैन की जो जारहाना अज़ाइम है इस बचाए, क्योंकि सद्दाम हुसैन की जो जारहाना पन था वो अमेरिका के लिए शदीद ख़तरा था। क्योंकि अमेरिका की कोशिश थी अगर हमने इसको ना रोका तो ये मशरिक़ वस्ता में एक नया ब्लॉक बन जाएगा और फिर ये जो दीगर अमेरिका के जो इत्तेहादी ममालिक ये फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड और बेल्जियम इसके साथ जो दीगर ब्लॉक होगी तो फिर इसको रोकना हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा। तो इस मुस्तकबिल में फिर हमारे लिए शदीद चैलेंजेस कायम होगी। तो इस वजह से इन्होंने जो कहा कि हम दुनिया के सामने एक ऐसा स्क्रिप्ट तैयार करेंगे ताकि पूरी दुनिया पर हम अब वाज़ह कर सके कि वाकई इराक बड़े पैमाने पर तबाही का असला तैयार कर रहा है। और इस वक्त नाज़रीन मोहतरम, क्योंकि सद्दाम हुसैन की हुकूमत और ज़ात का ख़ात्मा करना था, क्योंकि वो अमेरिका के ख़िलाफ़ शदीद जो है अपनी जो सोच थी, अपने जो अज़ाइम है वो रखते थे। सद्दाम हुसैन बरहराज अमेरिका को टारगेट करते, हर फॉर्म पर इन्होंने अमेरिका को जो है ना तनकीद का निशाना बनाया, हर फॉर्म पर इन्होंने मुखालफत की, अमेरिका मफादात की। और इसके साथ साथ सद्दाम हुसैन की हुकूमत जो थी वो और ज़ात का जो ख़ात्मा था वो अमेरिका दुश्मन था और वो अमेरिका के लिए ख़तरा थे, शदीद ख़तरा तस्वर हो रहे थे। इराक जो है ना वो दुनिया अरब के जो अमरीकी दोस्तों के लिए ख़तरा था। इराक जो था अरब के वो ममालिक जो अमेरिका के गोद में शामिल थी या अमेरिका के साथ उसका रस्म और जो ताल्लुकात थे वो दुरुस्त थे। तो इस वजह से जो कुवैत था वो अरब में अमेरिका सरगर्मियों का एक मरकज़ था और अमेरिका ने बराह रास्त तौर पर कुवैत को अपना एक मरकज़ बनाया था दुनिया में कि कुवैत ही बराह रास्त निगरानी करेगा और इसके साथ साथ अरब जो मफादात है इसके लिए
کویت ہی ایک اہم ذریعہ تھے۔ تو امریکہ کی کوشش یہی تھی کہ ہم براہ راست حملہ کریں عراق پر اور عراق کو ان غیر قانونی اقدامات کرنے سے روکے جو امریکہ اور کویت کے لیے باعث خطرہ محسوس ہوگی۔ تو عراق نے تو پہلے بھی کویت پر قبضہ کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ کویت کے پاس تیل کی بہت بڑی دولت تھی اور صدام حسین کی مخالفت میں امریکہ مخالف جو بلاک تھا وہ بننے کا خطرہ تھا، علاقے میں فوجی کارروائی اور جنگی آلات کی انہوں نے نمائش کی تاکہ خوف ملے اور لوگ امریکہ کی امان میں جانے کو ترجیح دے۔ تو انہوں نے علاقے میں خوف پلایا اور جنگی آلات کی بار بار نمائش کر دی۔ اس کے ساتھ جو باقاعدہ طور پر انہوں نے جنگی طیارے اس کی مشقیں شروع کر دی علاقوں میں، اور انہوں نے ایک ایسا ماحول بنایا کہ وہاں پر خوف کا ایک بہت بڑا صورت پیدا ہوا اور لوگوں میں مایوسی پھیل گئی، اور انہوں نے امریکہ سے مدد طلب کرنے کی اپیل کر دی اور لوگ امریکہ کے آبان میں جانے پر مجبور ہو گئے۔ عراق میں امریکی دوست حکومت قائم کی جائے گی کیونکہ یہ ایک خواہش تھی کہ ہم عراق میں ایک ایسا حکومت قائم کریں گے جو امریکہ دوست ہوگی، کیونکہ عراق بڑے پیمانے پر تعمیر کرنے کی کوشش میں تھا، اور عراق اس سے ایک ایٹمی بیڑی گر تعمیر کر رہا تھا۔ تو موساد جو اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس ایجنسی ہے، انہوں نے اس کے پیچھے اپنے ایک ایسا کرندے لگائے تاکہ جعلی سازش سے ہم عراق کو روک سکے ان منصوبوں سے، تاکہ پھر عراق جرت بھی نہ کر سکے۔ اور اس کے ساتھ عراق کے جو ممکنہ ایٹمی جو صلاحیت ہے اس کو ہم کچل دے، چین پر ہم دباؤ ڈال سکے اور اسرائیل کے قیام کے لیے راستہ ہموار کیا جائے۔ تو امریکہ نے ان مقاصد کے لیے عراق پر جو حملہ 2003 میں کیا اور اسرائیل نے امریکہ کی مکمل حمایت کر دی، اور عراق پر حملے کے بعد امریکہ نے صدام حسین اور اس کو ساتھیوں کو گرفتار کر دیا، اور اس پر صدام حسین پر امریکہ نے یک طرفہ مقدمات چلائے۔ صدام حسین اور اس کے ساتھیوں کو پھانسی دی گئی، اور کئی افراد کو بغداد کے ابو غریب جیل میں غیر انسانی وہ سزائیں دی گئی۔ اس کے ساتھ لیکن کہیں پر بھی تباہی کا جو اسلحہ ہے وہ نہ ملا، اور پھر امریکہ کے جو صدر ہے باراک اوباما نے عراق میں جو تباہی کا اسلحہ نہ ملنے پر پوری دنیا سے معافی مانگی اور عراق سے امریکی فوج کے انخلاء کا اعلان ہوا۔ اس وقت عراق میں امریکہ کو کئی عالمی مشکلات کا سامنا ہے، مثلا عالمی رائے عامہ اور امریکی رائے عامہ عراق پر قبضے کے خلاف ہے۔ اس کے ساتھ جو امریکہ نے جو یہ اسکرپٹ تو تیار کر دیا کہ صدام حسین کے خلاف کہ وہ تباہی کا ایک اسلحہ بنا رہا ہے جو پوری دنیا کے لیے خطرہ ہوگا اور خصوصاً اسرائیل کے لیے خطرہ ہوگا۔ لیکن جب انہوں نے عراق پر 2003 میں یہ حملہ کر دیا صدام حسین اور اس کے ساتھیوں کو پھانسی دی گئی، تو اس کے خلاف جو امریکہ کے جو رائے عامہ تھی، عوام تھی، میڈیا تھی، وہ تمام اور پوری دنیا وہ امریکہ کے ان اقدامات کے خلاف ہو گئی، کیونکہ امریکہ کی کوشش یہ تھی کہ ہم جاری طریقے سے عراق پر ہم حملہ کر سکے اور خفیہ طریقے سے ہم اس کے ان ایٹمی صلاحیت کے پروگرام کو ختم کر سکے۔ دنیا نے اصلیت کی طرف دیکھا کہ امریکہ جو کر رہی ہے درست نہیں ہے، اور عراق اپنی محنت کی بنیاد پر ایٹمی گھر تعمیر کر رہے ہیں۔ اسلامی دنیا میں امریکہ کے خلاف نفرت میں شدید اضافہ ہوا، اور آج بھی صدام حسین کے جو پیروکار ہے وہ امریکہ کے خلاف سرگرم ہے۔